डॉक्टर ने जासिम को होश में देखकर उसके बाकी तमाम तर टेस्ट करवाने शुरू किए, जिसके बाद डॉक्टर कहने लगा कि देखें, आपके बेटे को होश तो आ चुका है, लेकिन इसके दिमाग में गहरी चोटें लगे हैं। खून उसके दिमाग में हाथ हिस्से में थोड़ा सा जम चुका है, जिसे हम निकालने और पिघलाने की कोशिश तो करेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत असर अभी भी बाकी है। लेकिन आपके बेटे की यादाश्त जा चुकी है, इसे याद तो सब कुछ है, लेकिन वो बहुत पीछे जा चुका है, बिल्कुल बच्चों की तरह हरकतें करने वाला। जैसे पहले आपका बेटा अगर बहुत ज़्यादा सख्त मिजाज था, गुस्से वाला था, समझदारी वाली बातें करता था, तो अब वो ये सब कुछ नहीं करेगा, क्योंकि उसके सारे जज्बात बिल्कुल एक बच्चे जैसे हो गए हैं, कोई जैसे 10 साल का बच्चा हो। ये सुनकर फरीदा बेगम और शाहिद साहब रोने लगे थे। जब ये खबर हया तक पहुंची तो वो घबरा चुकी थी। ये तो खुशी थी कि चलो जाजिम से जान बच गया, मगर वहीं ये सुनकर उसे सुकून भी मिला था कि कैसे नीम पागल शख्स के साथ वो एक बिल्कुल बच्चा बन चुका है, और उसके साथ कम से कम उसके घर वाले उसकी शादी तो नहीं करवाएंगे। लेकिन अगले ही रोज़ ये देखकर तो उसकी जान ही निकल गई कि उसकी माँ खुद कहने लगी कि देखें भाई साहब, यह आपकी अमानत है और जाजिम की होने वाली बीवी थी। हम जानते हैं कि जाजिम बहुत जल्द ठीक हो जाएगा, अगर आप चाहें तो हम कुछ महीने इंतज़ार कर लेते हैं, इसके बाद हया और जाजिम का निकाह करवा देंगे। चुपचाप सर झुकाए बैठी थी। उस वक़्त वो जाजिम की याद के लिए उनके घर आए हुए थे। वहाँ पर और भी मेहमान मौजूद थे। जब जाजिम अपने कमरे से बाहर निकल आया और आकर अपने माँ बाप के पास बैठ गया, फिर मुस्कुराकर उसने हिया की तरफ देखा। उसे याद था कि ये लड़की उसकी दुल्हन बनने वाली थी। फ़ौरन मुस्कुरा कर कहने लगा, मामा ये तो मेरी होने वाली दुल्हन है ना, उसके साथ तो मेरा निकाह होना था। चलो मेरी दुल्हन, मेरे कमरे में चलो, मैं तुम्हें अपने खिलौने दिखाता हूँ, और मेरे साथ मैं अपने चिप्स भी शेयर करूँगा। वह हिया का हाथ सबके सामने पकड़कर मुस्कुराता कह रहा था, जबकि हिया तो घबरा कर फ़ौरन अपनी माँ का बाजू पकड़ चुकी थी। ये देखकर जाजिम को गुस्सा आ गया। कहने लगा, डर क्यों रही हो मुझसे? मेरे हाथों में क्या कांटे लगे हुए हैं? देखो साफ़ सुथरे हैं। चलो मेरे साथ आओ, मेरे साथ, तुम्हें कह रहा हूँ ना, मेरे साथ चलो ना। वो एकदम से गुस्से में था जब फरीदा बेगम ने उठकर अपने बेटे को कमरे में भेजा और कहने लगी कि बेटा, अभी तुम लोगों का निकाह नहीं हुआ ना, जब तक तुम्हारी शादी नहीं होगी तब तक वो तुम्हारे कमरे में नहीं आ सकती। वो तो जिद ही पकड़ चुका था। अच्छा तो फिर आप लोग हमारी शादी करवाओ ना, बस मुझे नहीं पता, अभी हमारी शादी करो, मैं कबूल है कहने के लिए अभी तैयार हूँ। बस मुझे अपनी बीवी अपने कमरे में चाहिए, मैं उसके साथ बहुत ज़्यादा खेलना चाहता हूँ। हिया तो घबरा चुकी थी। जब बार बार वो बच्चों की तरह इसरार करने लगा तो मजबूरन हिया को लेकर उसके माँ बाप घर आ चुके थे। वो रोते हुए अपने माँ से कहने लगी कि मुझे नहीं करनी जाजिम से शादी, आप लोगों से रिश्ते से इनकार कर दो। वो पागल हो चुका है, वो मुझे ही मार देगा। मैं भला कैसे उस जैसे शख्स के साथ ज़िंदगी गुजार सकती हूँ जिसे अपना होश ही ना हो। पहले तो उससे खौफ आता था, अब तो वैसे भी नीम पागल हो चुका है। पता नहीं अब मेरे साथ क्या कुछ करेगा। मगर उसके वालिद कहने लगे कि बेटा, हमने ज़ुबान दे रखी है, शरीफ जब लोग एक बार ज़ुबान दे दें तो वो मुकरते नहीं। वैसे भी जाजिम का इलाज चल रहा है, वो तो बिल्कुल ठीक हो और तंदुरुस्त हो जाएगा। हया जो खामोश हो चुकी थी, पहले तो काफ़ी परेशानी, लेकिन फिर उसे ये तसल्ली थी कि चलो जाजिम की यादाश्त गई तो सही, मगर इसमें एक फ़ायदा ये हुआ कि वो सब कुछ भूल चुका है। अब उस पर किसी किस्म की सख्ती नहीं कर पाएगा। वो तो बिल्कुल बच्चा बन चुका है और उसके साथ किसी किस्म का जिस्मानी ताल्लुक भी कायम नहीं कर पाएगा। ये तो जान जाती रहेगी, क्योंकि शुरू से ही जाजिम के मसल्स और उसके चौड़ासी न बॉडी बिल्डर्स जिसम देखकर तो उसके एक जैसा होप रहता था। बिला शुबह उसे मियाँ बीवी के बीच रोमांस में कोई खास दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन जब वो कभी किसी रात पहर आँख खुलने पर सोचती तो उससे कब कभी सी तारी हो जाती थी। वो इस कदर हट्टे कट्टे शख्स के साथ भला कैसे जिस्मानी तौर पर आगे बढ़ पाएगी। वो शख्स तो जिस कदर जुनूनी और ज़िद्दी है, पहली रात ही न जाने उसका क्या हाल कर दे। ये सोच कर तो वो काम जाया करती थी। चंद रोज़ के बाद करीबी रिश्तेदारों को बुलाकर हिया और जाजिम का निकाह कर दिया गया और दुल्हन बनी जाजिम के कमरे में बैठी थी। जी तो उसका यही चाह रहा था कि छोड़कर ये सब कुछ चेंज करते जाजिम को कौन सा उसकी खूबसूरती से और तैयार होकर बैठने से कोई फ़र्क पड़ता होगा। तभी दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई और जाजिम कमरे में दाखिल हुआ। वो चलता हुआ उसके सामने आया तो बगैर घूंघट के बैठी थी और उसके पास आकर बैठा और अगले ही पल गुस्से से ठाड़ कर कहने लगा, घूंघट कहाँ है तुम्हारा? हाँ, घूंघट क्यों नहीं ले रखा तुमने? उसके यूं चिल्लाने पर हिया को लगा कि जैसे उसकी यादाश्त वापिस आ चुकी है। वो काम कर फ़ौरन से पीछे हुई और उसे यूं घबराता देखकर जाजिम के तने असाब ढीले पड़े
और फिर कहने लगा अरे नहीं नहीं मेरी प्यारी सी दुल्हन, बीवी क्यों डर रही हो? देखो मुझे लग रहा था जैसे फिल्मों में होता है, दुल्हन घूंघट डाल के बैठी है और दूल्हा आकर उठाता है और फिर उसकी तारीफ करता है। तुम भी ऐसे बैठी होगी, लेकिन तुमने तो पहले ही घूंघट उठा दिया। चलो शाबाश, अब दोबारा मैं कमरे में आऊँगा, तुम घूंघट डालकर रखना, मैं फिर तुम्हारी ढेर सारी तारीफें करूँगा। घबराते घबराते उसने दोबारा से घूंघट ले लिया और दिल ही दिल में वो ये भी कह रही थी कि पता नहीं क्या मुसीबत गले पड़ चुकी है। मेरे दोबारा से जासिम कमरे में आया और दोनों हाथों से घूंघट उठाकर उसके माथे पर लब रख चुका था और कहने लगा वाह तुमने तो बड़ी प्यारी हो, बिल्कुल किसी खूबसूरत सी गुड़िया जैसी, और तुम्हारे जिस्म से ये वो खुशबू कितनी अच्छी आ रही है ना। ये सुनकर मुझे कुछ कुछ हो रहा है। या थोड़ी सी हिचकिचाई जब वो उसका हाथ पकड़कर उसके हाथ में अंगूठी पहनाने लगा और फिर मुस्कुरा कर कहने लगा तुम बहुत खूबसूरत हो, अब तुम अब मेरी बीवी बन गई हो ना, इसलिए मैं तुम्हें अपने चिप्स चॉकलेट खिलाने सब कुछ दूंगा, तुम्हें अपने पैसे भी दिया करूँगा, तुम भी मेरी अच्छी दोस्त बनकर रहना, मेरी बीवी बनकर। या उसकी हाँ मिलाई जा रही थी और कुछ ही देर के बाद वो कपड़े चेंज करके दोबारा बेड पर आई तो एक ही नज़र उसने अपने बेड पर देखा, जो बेड फूलों की सेज के साथ खेल रहा था और फूलों की लटक रही थी लड़ियों इधर उधर उछाल रहा था। या उसके साथ बेड पर बैठी तो एक नज़र जाजिम ने उसे देखा और अगले ही पल उसके असाब तने थे। कहने लगा किसकी इजाज़त से यहाँ बैठ गई हो? ये मेरा बेड है समझी, और मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं कि कोई मेरे बेड पर सोए, इसलिए तुम दूर हटो, इधर सोफे पर जाकर सो जाओ। या वो सोफे पर नींद नहीं आती थी, हिचकिचाते हुए कहने लगी नहीं देखो मैं अब तुम्हारी बीवी हूँ ना, जिस तरह आप मुझे बाकी चीज़ें शेयर करते हो ना, वैसे अब अपना रूम भी तो मेरे साथ शेयर करना चाहिए ना। मैं यहीं बेड पर ही सोऊंगी, मुझे रात को बहुत ज़्यादा डर लगता है। वो किसी तरह उसे बच्चों की तरह फैला रही थी, लेकिन फिर आखिर में कहने लगी कि ठीक है, ये जो तकिए है ना मैं दरमियान में रखूँगी, आधा बेड आपका और आधा मेरा, ठीक है? जाजिम को सोचते हुए उसे घूर कर देखने लगा और फिर कहने लगा चलो ठीक है, लेकिन तुम मेरी तरफ मत आना। हया ने शुक्र की कलमात अदा किए और फिर वो सो चुकी थी। रात को न जाने कौन सा पैर था जब वो गहरी नींद में सोए बड़बड़ाने लगा। इसे अपने वजूद पर बहुत ज़्यादा वजन महसूस हो रहा था। उसने आंखें खोल कर देखा, एक पल उसकी सांस वहीं हलक में ही अटकी, क्योंकि जाजिम उसके बेहद करीब आया हुआ था और उसने अपनी टांगें उसके पेट पर रखी हुई थी और अपना हाथ उसकी गर्दन के करीब किए गहरी गर्म सांसें उसकी गर्दन पर निछावर कर रहा था। जाजिम तो गहरी नींद सोया हुआ था, मगर हया अपने पूरे होशो हवास में थी और उस वक्त जो कुछ वो महसूस कर रही थी वो भी रात के इस पहर उससे ढका छुपा नहीं रहा था। वो जवान थी और उसके दिल में भी कहीं अरमान थे, हाँ, मगर वो चाह कर भी उसे उसको छुड़ा नहीं पाई और बेबसी से वैसे ही सोच चुकी थी कि ये तो वैसे भी बचा है, कौन सा उससे आगे कुछ मेरे साथ कर पाएगा। अगली सुबह जब उसकी आंख खुली तो एक ही झटके से जाजिम को खुद से अलग किया और उठकर बैठ चुकी थी। कमरे से बाहर निकल आई और आज उसका वलीमा था। वलीमे का फंक्शन भी जैसे तैसे पूरा हो चुका था। तभी मेहमान अपने अपने घरों को जा चुके थे। या एक सुकून सांस लेकर कमरे में बैठी थी और जाजिम सामने फर्श पर खिलौने रखे खेल रहा था। ये सब कुछ उसे सिर्फ चंद दिनों तक ही अच्छा लगा था, मगर धीरे धीरे उसके अंदर जो जज्बात थे वो जैसे उबाल मारने लगे थे। काश ये सब कुछ ना हुआ होता और उसका शोहर ठीक होता। या दिल ही दिल में सोचने लगी थी, आखिर कब तक ये सब कुछ उसे वो बर्दाश्त करती। आखिर वो भी तो एक जीती जागती इंसान थी, जवान थी, जज्बात थे कि उमड़ कर बाहर उछल कर आ रहे थे और उसके करीब आता उसके हुस्न की तारीफ करता। ये क्या जाजिम, क्या सर जिंदगी एक ही बच्चा ही रह जाएगा। वो यही सोचती रही। वो काफ़ी गुमसुम सी रहने लगी। घर के कामकाज में अपनी सास का हाथ बटाती थी। एक रोज़ उसकी दोस्त सिदरा उससे मिलने के लिए आई और फिर ढके छुपे अल्फाज में मुस्कुरा कर कहने लगी, बताओ तुम्हारी अज़वाजी ज़िंदगी कैसी चल रही है? तुम खुश तो हो ना? मगर उसका क्या जवाब देती। गहरी सांस खारिज करके कहने लगी, पागल हो गई हो? मेरा शोहर 10 साल के बच्चे जैसा बर्ताव करता है, भला वो मेरी क्या ज़रूरत पूरी करेगा और मेरे साथ क्या ही रोमांस करेगा? पता नहीं मेरी माँ अपने इन वादों और नाक रखने की आड़ में मेरी ज़िंदगी क्यों बर्बाद कर दी। मैं ना चाह कर भी इस बंद कमरे में एक मुहालिफ जिन्स के साथ रहती हूँ, जो कि शोहर है मेरा। मेरे लिए वो महरम है, हिलाल कर दिया गया है, लेकिन मैं चाह कर भी अपनी तमाम तर ख्वाहिशात पूरी नहीं कर पा रही जो कि होनी चाहिए। सिदरा धीमे लहजे में कहने लगी, हाँ तो क्या हो गया?
تم اس کے ساتھ تیار ہو کر جاؤ، وہ ہے مرد ہی نا، دماغ سے کمزور ہوا ہے، جسمانی طور پر تو بالکل ویسے ہی ہے۔ ہچکچاتے ہوئے اس کی بات کی تو حیا سمجھ چکی تھی، لیکن یہ سب کچھ کرتے ہوئے اسے ڈر بھی لگ رہا تھا کہیں جاظم جنون میں آ کر اس کے ساتھ کچھ الٹا سیدھا ہی نہ کر دے۔ اسے جب غصہ آتا تھا تو وہ غصے میں یوں ہی چیزیں اٹھا کر پٹکنے لگتا۔ کچن کے سارے قیمتی برتن تو اس نے کب کے ریزہ کر دیے تھے اور بیڈ کی چادر تک پھاڑ دیا کرتا تھا۔ تب اسے ڈاکٹر کے پاس لے جایا کرتے، وہ انجیکشن لگاتے تو پھر جاظم جو دورے پڑتا تھا اسے کچھ سکون ملتا۔ اس شام وہ واش روم میں نہا رہی تھی اور صبح سے انجان تھی کہ جاظم کمرے میں موجود تھی، اور اپنے ہی دھیان میں اس نے نہانے کے بعد کپڑے پہنے اور تولیہ لانا بھول چکی تھی۔ گیلے بال اس کی قمیض کو بھگو رہے تھے اور ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے وہ باہر نکل آئی۔ جیسے ہی باہر آئی تو جاظم وہیں بیٹھا ہوا تھا اور ایک نظر اس نے حیا پر ڈالی تھی۔ اس کے بھیگے وجود کو دیکھ کر اس کے اندر ایک ہلچل سی مچ چکی تھی۔ وہ اٹھ کر اس کے پاس آئی۔ جب اسے اپنے پیچھے کھڑا ہوا دیکھا تو وہ فوراً پیچھے ہٹ کر کہنے لگی، کیا ہوا؟ آپ میرے پیچھے کھڑے ہو کے کیا کر رہے ہیں؟ جاظم کہنے لگا، تمہارے کپڑے گیلے کیوں ہیں؟ پتہ نہیں کیوں تمہیں ایسے دیکھ کر مجھے بڑا اچھا لگ رہا ہے۔ کیا تمہیں مجھے ٹچ کر لوں؟ وہ ڈرتے ڈرتے اپنا ہاتھ اس کی کمر کی طرف لے جانے لگا، مگر حیا جھجکنے لگی، لیکن پھر اس کا احساس اچھا لگا اور وہ وہیں آئینے کے سامنے کھڑی اپنے گیلے بالوں کو پونچھ کر کنگھی کر رہی تھی، جبکہ جاظم بےخودی میں اس کے مزید قریب ہوتا چلا جا رہا تھا۔ یہ سب کچھ کرنا حیا چاہتی تو تھی، لیکن جاظم پر تو ایک دم سے جنون سا سوار ہو چکا تھا۔ وہ اسے اپنی باہوں میں بھر کر اسے لبوں پر لب رکھتا ہوا، اس کے لبوں کو چومتا ہوا کبھی اس کی گردن پر اپنا لمس چھوڑنے لگا۔ پوری طرح سے حیا اس کے دسترس میں آ چکی تھی۔ جب تک وہ اسے دور کرتی تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ وہ پوری طرح سے اس پر حاوی ہو چکا تھا۔ حیا ڈر رہی تھی وہ نہ سمجھی اور لاچاری میں اسے کسی طرح سے کوئی تکلیف نہ پہنچا دے، مگر وہ بڑے پیار سے اس کے وجود تک رسائی حاصل کر چکا تھا۔ اگلی صبح جب وہ اٹھی تو اسے اپنے پورے وجود میں درد کی ایک لہر سی محسوس ہو رہی تھی، اور جیسے ہی وہ اٹھنے لگی تو جاظم نے ایک بار پھر اسے پکڑ لیا اور کہنے لگا، پیاری بیوی کہاں جا رہی ہو؟ مجھے ایک بار پھر تمہارے ساتھ ہی وہی گیم کھیلنی ہے جو ہم نے رات کھیلی تھی، پلیز، بہت مزہ آیا تھا، ایک بار پھر کرنے دو نا۔ اس کے الفاظ سن کر تو جاظم کے کانوں سے دھوئیں نکلیں گے اور فوراً سے دور ہٹا کر کہنے لگا، تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ مجھے پہلے ہی درد ہو رہا ہے، مجھے تھوڑا سا فریش ہونا ہے۔ مگر جاظم کہنے لگا، دیکھو چپ چاپ میری بات مان لو ورنہ میں باہر جا کر ماموں کو بتا دوں گا کہ میرے ساتھ یہ والی گیم نہیں کھیل رہی جو تم نے رات کھیلی تھی، اور اس بار تو گیم شروع تم ہی کرو گی، یا مرتی کیا نہ کرتی۔ سر پکڑ کر بیٹھ گئی، کہیں یہ پاگل انسان باہر جا کر اپنے ماں باپ کے سامنے شروع نہ ہو جائے، اور اس کے پاس بیٹھ کر بڑے پیار سے سمجھانے لگی، دیکھو جاظم، یہ سب کچھ میرا اور آپ کا سیکرٹ ہے، آپ کسی بھی دوسرے کو نہیں بتاؤ گے، ٹھیک ہے؟ جاظم مان چکا تھا، لیکن اس نے جان تب ہی چھوڑی جب ایک بار پھر اس کے وجود پر اپنی رسائی حاصل کر چکا تھا۔ جو ہی وقت تھوڑا گزرا، دھیرے دھیرے جاظم پہلے سے کافی بہتر ہونے لگا، مگر اب علاج شروع ہو چکا تھا۔ جاظم کے رویے میں خاصا اثر ڈالا تھا۔ ڈاکٹر نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ یہ جو ٹریٹمنٹ اب شروع کیا جا رہا ہے، اس سے جاظم کے رویے میں کافی فرق آئے گا۔ آپ کو تھوڑا بہت سوچ سمجھ کر اور حوصلے سے کام لینا ہوگا۔ دوا لینے کے 2-3 کے بعد ہی جاظم میں چڑچڑاپن اور غصہ پہلے سے زیادہ بڑھ چکا تھا، اور اسے اب ڈاکٹر جنونیت کے دورے پڑنے لگے تھے۔ غصے میں وہ یہ بھی بھول جاتا کہ اس کے سامنے موجود کیا ہے، برتن اٹھا کر مارنے لگتا، چلانے لگتا اور کبھی اپنے بال نوچنے لگتا تھا، یہاں تک کہ اپنے ماں باپ کا بھی لحاظ نہیں کر رہا تھا۔ اسے نہیں رہا، ہنس کر اس کا غصہ حیا پر ہی نکلتا تھا۔ حیا کو دیکھ کر اسے دوڑے پڑنے لگتے، اور ایک روز کچن میں حیا کام نپٹا رہی تھی، جیسے ہی کمرے میں آئی تو غصے سے دیکھ کر اسے کہنے لگا، پتہ نہیں کیوں تجھے دیکھ کر میرا خون کھولنے لگتا ہے، ایسا لگتا ہے جیسے تو نے میرا بہت بڑا نقصان کیا۔ حیا پہلے تو خوش تھی کہ 6 ماہ بعد جاظم آخر کار اپنی اصل حالت میں واپس آ جائے گا، مگر جب یہ بات جاظم نے کی تو حیا کی سانس سکڑ چکی تھی، کیونکہ جانتی تھی کہ جاظم اگر پرانی حالت واپس آ گئی تو ایک بار پھر اسی اسٹیٹ میں لوٹ جائے گا اور اسے نفرت کرے گا اور نہ جانے کیا سزا دے گا۔ حقیقت میں ایسے ہی تو تھا، کھڑوس، سڑیل قسم کا اور ہر وقت غصہ کرنے والا
और हिया से तो वो शायद नफरत ही कर चुका था। अभी भी वो हिया के सामने खड़ा उसे डांट रहा था। जब हिया को चक्कर आने लगे और उसका ब्लड प्रेशर हाई काफ़ी हद तक डाउन हो चुका था, बेहद खुश होने लगी थी, बेहोश होने लगी। जाजिम ने उसे अपनी बाहों में भर लिया और डरते डरते अपनी माँ को आवाज़ देने लगी कि हिया को पता नहीं क्या हो गया और डॉक्टर के पास लेकर गए थे। डॉक्टर ने चेकअप करने के बाद बताया कि हिया माँ बनने वाली है। ये सुनकर फरीदा बेगम की खुशी की कोई इंतहा नहीं रही। वहीं जब ये बात जाजिम को पता चली तो वो भी खुशी से वहीं सबके सामने हिया को अपने सीने से लगा चुका था। वो मैं तो डैडी बनने वाला हूँ, मेरा भी एक छोटा सा बच्चा होगा, प्यारा सा क्यूट सा। यह खबर बच्चे की सुनकर तो जाजिम के रवैये में फिर कुछ एतदाल सा वाक़या हुआ था। वक़्त जो भी आगे बढ़ता जा रहा था, रात को वो उसके करीब होता, सोता और फिर कहता कि मुझे तुम्हारे साथ वही गेम खेलनी है, लेकिन वो डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक उसे किसी तरह से बिला फुसलाकर मना कर देती। एक रोज़ हिया सो रही थी जब जाजिम के जज्बात बेकाबू होने लगे और वो उसके बेहद करीब आया था और खुद ही उसके वजूद पर अपनी शिद्दतें लुटाने लगा। हिया को होश आया तो उसे दूर करने लगी और कहने लगी, जाजिम प्लीज़ दूर रहें, मैं माँ बनने वाली हूँ डॉक्टर, मुझे एहतियात करने को कहा है, प्लीज़ इस बात को समझें। मगर जाजिम कहने लगा, नहीं, मुझे बस करना है तो करना है, अगर तुमने मेरी बात न मानी तो मैं तुम्हारे हाथ पाँव बांध दूंगा और फिर तुम्हारे साथ बहुत बुरा करूँगा। ये कहकर वो कुछ करने ही वाला था कि हिया चीखते हुए कमरे से बाहर निकलेगी और फरीदा बेगम उसकी चीख सुनकर बाहर आ चुकी थी। क्या हो गया बेटा, क्या हो गया, चिल्ला क्यों रही हो, सब खैर तो है ना? रोती हुई उनके सीने से लगी थी। धीरे धीरे मुनासिब अल्फाज में बताने लगी तो फरीदा बेगम परेशान हो चुकी थी और कहने लगी, जाजिम बेटा, जब तक बच्चा दुनिया में नहीं आ जाता है या मेरे साथ मेरे कमरे में सोएगी। गुस्से से जाजिम चिल्लाने लगा, नहीं, मेरी बीवी है, मेरे कमरे में ही रहेगी। जाजिम के चेहरे और रवैये को देखकर तो हिया को खौफ आ चुका था और वो कहीं उसके बच्चे को नुकसान न पहुंचा दे। जिस तरह जाजिम को दौड़े पड़ रहे थे वो तो उसकी ही जान ले लेता। आखिरकार फरीदा बेगम ने कुछ सोचा और कहा, जब तक डिलीवरी नहीं हो जाती हिया अपने माँ बाप के घर जा रही रहेगी। जाजिम शोर मचाता हुआ, मगर हिया अपने मैके जा चुकी थी। कुछ माह के बाद ही उसने रोमी को जन्म दिया। फरीदा बेगम और जाजिम दोनों नई मिठाई लेकर वहाँ पर आए थे। जाजिम तो गुस्से से देख रहा था कि जब उसकी नज़र अपने बच्चे पर पड़ी तो खुश होने लगा। फरीदा बेगम कहने लगी कि मुझे पकड़ाएं, मैं अपनी गोद में उठाना चाहता हूँ। फरीदा बेगम थोड़ी डरी हुई थी कि कहीं अपने बचपने में ही बच्चे को नुकसान न पहुँचा दे। हिया ने जब अपने बच्चे को फरीदा को दिया तो वो फ़ौरन ही जाजिम ने बच्चे को चपेट लिया और हाथ इस कदर सख्त लगाए थे कि बच्चा बिलक बिलक कर रोने लगा। फरीदा बेगम उसके बच्चे को लेने लगी थी और मुझे दे दो, बहुत बहुत रो रहा है, शायद इसे भूख लगी है। मगर जाजिम तो उसे रोते हुए बच्चे को पकड़कर लोरियां देने लगा, बार बार उसे सीने से लगाने लगा। चुप हो जाओ प्यारे बेबी, रोते नहीं है, देखो ना मैं तुम्हारे पापा हूँ, देखो मैं तुम्हें बहुत ज़्यादा चॉकलेट लेके दूंगा, चिप्स भी लाकर दूंगा, रोते नहीं है। फरीदा बेगम उसके पीछे पीछे थी। वो आगे तकरीबन भागने के से अंदाज में घर के बाहर निकल चुका था कि नहीं, ये मेरा बच्चा है, उससे मैं चुप करवाऊंगा। जानता नहीं है कि मैं किस कदर सख्त पापा हूँ, अगर ये चुप ना हुआ तो इसे मार मार कर सीधा कर दूंगा। फरीदा बेगम जाजिम के इस रवैये पर परेशान हो चुकी थी और हिया जाजिम एक बार फिर दौरा पड़ चुका था। हिया ठीक से बैठ नहीं पा रही थी लेकिन जब उसने अपने बच्चे को रोता हुआ देखा तो लड़खड़ाते हुए उठ खड़ी हुई और उसकी माँ और सास दोनों जाजिम के पीछे थी। जब घर से बाहर निकलते दहलीज से ठोकर खाकर जाजिम गिरने लगा तो फ़ौरन ही फरीदा बेगम ने घुटनों के बल गिरते हुए अपने पोते को बचाया था और जाजिम फिर से आगे बढ़ा था कि मुझे तो ये मेरा बच्चा है। मगर फरीदा बेगम भी उससे बढ़कर जिद हो चुकी थी, पागलपन से जिद हो चुकी थी और ज़ोरदार थप्पड़ जाजिम के मुंह पर दे मारा था कि अभी कुछ ऊंच नीच हो जाती तो फिर ज़रा भी तुम्हें एहसास नहीं है कि जिस तरह तुम्हारी हरकतें हैं तुम्हें पागल खाने में ही एडमिट करवाना पड़ेगा। फरीदा बेगम ने चिल्लाकर उस पर अपना सारा गुस्सा निकाला था। जाजिम चुप सा हुआ था हो चुका था और अपनी माँ से थप्पड़ खाकर फिर माँ के मुँह ये अल्फाज सुनकर तो जहन पर गहरा असर डाल चुके थे। चंद रोज़ के बाद ही फरीदा बेगम और हिया अपने पोते को अपने साथ लेकर आ चुकी थी। अपनी माँ की डांट खाने के बाद
جازم پہلے سے کافی سدھر چکا تھا اور نہ ہی اس نے دوبارہ بچے کے قریب آنے کی کوشش کی اور نہ ہی حیا کو کچھ کہا تھا۔ حیا اسے اپنے بیٹے کے قریب بھٹک میں نہیں دیتی تھی، لیکن جب حیا اپنے بچے کو فیڈ کرواتی تھی وہ غور سے دیکھنے لگا۔ اس شخص کی نظروں میں ایک عجیب سی چبھن محسوس ہوتی تھی۔ وہ فوراً ہی وہاں سے اٹھ جاتی اور یا پھر اپنے بچے کو چھپا لیتی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آتا تھا کہ کیا مسئلہ ہے اس کے ساتھ، مگر آج جو حرکت جازم نے کی تھی، حیا کو پاگل پن بالکل بھی امید نہیں تھی۔ وہ زبردستی کہہ رہا تھا کہ دکھاؤ کہاں سے تم میرے بچے کو فیڈ کروا رہی ہو۔ اس سے تو پہلے وہ اپنی حد کراس کرتا، غصے سے حیا نے اسے زور سے دھکا مارا تھا اور پھر سائڈ ٹیبل پر پڑا گلدان اٹھا کر اس کی طرف اچھالا تھا۔ ایسا وہ کرنا تو نہیں چاہتی تھی، لیکن بیڈ پر لیٹا ہوا رومی بھی چیخ چیخ کر رونے لگا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کہ جیسے وہ خود کو نہیں چھڑوائے گی تو جازم اس کی اور رومی کی دونوں کی جان لے لے گا۔ حیا کو اسے اب جازم کو دورے پڑنے لگے تھے پاگل پن کے۔ وہ اپنا دروازہ برقرار نہ رکھنے کی وجہ سے جازم فرش پر گر چکا تھا اور گلدان اس کے سر پر لگا تھا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس کے ناک سے خون بہہ جاری ہو چکا تھا۔ خون بڑی تیزی سے اس کی ناک سے نکل رہا تھا اور ڈر سے چیخ رہا تھا۔ فریدہ بیگم وہاں پہنچ چکی تھی۔ ڈر تو حیا بھی گئی تھی، اسے اپنے بچے کو سینے سے لگائے وہ بھی روئے جا رہی تھی۔ فریدہ بیگم فوراً ایمبولینس میں جازم کو ڈاکٹر کے پاس لے جایا گیا تھا اور فریدہ بیگم تو رو رو کر دعا کر رہی تھی کہ صدقے میں کے بکرے منگوائے تھے۔ حیا گھبرا چکی تھی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ رومی کو باہر گود میں لیے بیٹھی ہوئی تھی اور سوچ رہی تھی کہ کب اس کی طبیعت ٹھیک ہوگی، لیکن نہ جانے اب کیا ہوگا۔ لیکن کچھ دیر کے بعد ڈاکٹر کمرے سے باہر آئے اور کہنے لگے، یہ کوئی فکر کی بات نہیں ہے، پہلے تو خون دیکھ کر ہم ڈر چکے تھے، لیکن مبارک ہو آپ کے بیٹے کی یادداشت واپس آ چکی ہے۔ جو خون اس کے دماغ کی نسوں میں جم چکا تھا وہ نکل چکا ہے۔ یہ چھوٹا سا حادثہ آپ کے بیٹے کے لیے بہت مبارک ثابت ہوا ہے۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو کہ آپ کے بیٹے کی یادداشت واپس آ چکی ہے۔ حیا تو ایک دم سے گھبرا چکی تھی۔ فریدہ بیگم تو شکر ادا کرنے لگی، بھاگ کر فوراً بیٹے کے ملنے کے لیے کمرے میں گئی، جبکہ حیا خوش تو تھی لیکن ایک خوف اس کے دل و دماغ میں گردش کرنے لگا تھا کہ سال پہلے وہ وقت جازم کی ڈانٹ اور غصہ اس کے قدم جیسے شل ہو چکے تھے۔ وہ گھبرا رہی تھی کہ اگر وہ کمرے میں گئی تو نہ جانے کیا ہوگا اور اس کے ساتھ کیا سلوک کرے گا، کہیں غصے کے مارے وہ اسے کہ طلاق ہی نہ دے دے۔ فریدہ بیگم باہر آئی تو خوشی سے پاگل تھی اور اسے بتا رہی تھی کہ میرے جازم کی یادداشت لوٹ آئی ہے اور اب سب کچھ اسے یاد آ گیا ہے، شکر ہے میرا بچہ ٹھیک ہو گیا، جاؤ تم بھی اس سے جا کر مل کر آؤ اور اسے اپنا بچہ دکھاؤ۔ حیا دل ہی دل میں خوف کھا رہی تھی کہ اب وہ کیسے جائے کمرے میں، اگر جازم نے اس کے ساتھ کچھ برا سلوک کیا تو۔ ڈرتے ڈرتے اس نے کمرے میں قدم رکھے، مگر جیسے ہی چہرہ اٹھا کر دیکھا تو دوا کے اثر کی وجہ سے جازم ایک بار پھر نیند کی آغوش میں جا چکا تھا۔ چند روز کے بعد جازم گھر آیا تو مگر حیا اسے مکمل طور پر کترا رہی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ جازم کے ساتھ اس کا سامنا ہو۔ جازم کی یادداشت واپس لوٹ چکی تھی اور ایک سال کے بعد عرصے میں جو کچھ ہوتا رہا تھا اور کس طرح بچوں کی طرح سے وہ ضد کرتا تھا، سب کچھ تنگ پڑتا تھا، الٹا اسے تو شرمندگی ہو رہی تھی کہ اس کی وجہ سے سب کو اس قدر پریشانی اٹھانی پڑی اور اس کی حالت کے باوجود بھی اس کی حیا اس کی زندگی میں شامل ہوئی تھی اور اس کا خیال رکھا تھا۔ جس طرح وہ اس پر چلاتا تھا، رلاتا تھا، پھر وہ بچپنے جس قدر تکلیفیں اس نے حیا کو پہنچائی تھی وہ گہری سانس خارج کر کے رہ گیا تھا اور بھی آنکھیں موند کر بیٹھا تھا۔ جب حیا نے ایک طرف سے بازو پر رومی کو اٹھا رکھا تھا اور دوسری ہاتھ میں دودھ کا گلاس لیے وہ کمرے میں آئی تھی، جلدی سے ٹیبل پر رکھنے کے بعد وہ واپس جانے لگی تھی جب جازم نے اسے آواز دی تھی، کہنے لگا، حیا کہاں جا رہی ہو، یہاں میرے پاس بیٹھو گی نہیں؟ یہ سن کر حیا کے چہرے کی رنگت اڑ گئی تھی، ہچکچاتے ہوئے کہنے لگی کہ نہیں، آپ یہ دودھ پی لیں اور آرام کریں، مجھے کچن میں بہت کام ہے۔ لیکن وہ آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑ چکا تھا اور حیا کمرے کے بیچوں بیچ کھڑی گھبرا رہی تھی کہ جیسے کہیں ایک بار پھر کوئی اسے دورہ نہ پڑ جائے۔ رومی بھی سہم کر اپنی ماں سے لپٹ چکا تھا۔ یہ دیکھ کر جازم کو بہت دکھ ہوا تھا۔ پہلے تو اس نے بڑے پیار سے اپنے بچے کو حیا سے لیا تھا اور پھر اس کے گال پر بوسہ دیا اور اپنے باپ کا لمس اور پیار پا کر رومی تھوڑا بہل چکا تھا، لیکن جب کہ حیا بار بار جازم کو دیکھ رہی تھی، آپ کو کچھ چاہیے تو مجھے بتا دیں پلیز،
میرا ہاتھ چھوڑے، مجھے آپ سے ڈر لگ رہا ہے۔ مگر جازم بڑی نرمی سے اسے کہنے لگا، دیکھو مجھ سے ڈرو مت، میں مانتا ہوں کہ میری وجہ سے تمہیں اور اماں کو بہت تکلیف اٹھانا پڑی اور میرے رومی کو بھی، لیکن میں ٹھیک ہو چکا ہوں۔ مجھے تم سے معافی مانگنی چاہیے کہ میری وجہ سے تمہیں اتنا سب کچھ سہنا برداشت کرنا پڑا تھا، لیکن اب میں بالکل ٹھیک ہو چکا ہوں، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ حیا تھوڑی نارمل ہوئی، ہچکچاتے ہوئے کہنے لگی کہ نہیں، آپ کو سوری کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ میرے شوہر تھے اور میں نے جو کچھ کیا ہے بیوی ہونے کے ناطے کیا تھا۔ وہ سر جھکا کر بولی تھی جب جازم نے ہاں زدہ اس کے گال پر ہاتھ رکھ کر پھر کہنے لگا، میں جانتا ہوں کہ تمہارے ذہن میں کیا چل رہا ہے، تم یہی سوچ رہی ہو نا کہ میری اس حالت سے پہلے میں تمہیں سزا دینا چاہتا تھا، مگر شاید خدا کو کچھ اور منظور تھا۔ مجھے تم پر اعتبار کرنا چاہیے تھا، تم پر شک نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اگر میں نہ ایسا کرتا تو شاید میرے ساتھ یہ سب کچھ نہ ہوتا، اور پھر ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ یا تو دیدے پھاڑے جازم کو دیکھ رہی تھی، اسے لگا کہ نہ جانے یہ شخص کیا کرے گا، لیکن شاید واقعی بدل چکا تھا۔ یا نے بھی مسکرا کر اس کے ہاتھ پر اپنے لب ہاتھ رکھے تھے اور اپنے لب اس کے ہاتھ پر رکھ کر وہ اپنی محبت کا اظہار کر چکی تھی۔ دھیرے دھیرے جازم پہلے سے کافی بہت بہتر ہو چکا تھا، دوبارہ سے اپنے والد کے ساتھ آفس بھی جانے لگا تھا اور سب کچھ اپنی روٹین پہ آ چکا تھا۔ جازم کی حالت دیکھ کر دن بدن سدھار دیکھتا محسوس کر سب گھر والے خوش تھے۔ ایک روز رومی کو فریدہ بیگم گود میں لٹاتے ہوئے کہنے لگا کہ اماں جان سنبھالیں اپنے پوتے کو، میں 15-20 دنوں کے لیے، کیونکہ میں تو اپنی بہو کو ہانی مون پر لے کر جا رہا ہوں۔ یہ سن کر فریدہ بیگم مسکرا دی اور کہنے لگی کہ ہاں کیوں نہیں، حیا کا موڈ بھی فریش ہو جائے گا، بس گھر کے کاموں میں رومی کو سنبھالنے میں اور تمہارے ساتھ ہی اس نے دن رات گزار دیے ہیں۔ رومی کی فکر تو بالکل مت کرنا، اپنی دادی اور دادا کے ساتھ خوش رہے گا۔ یوں اس نے حیا کو ہنی مون ٹرپ کا سرپرائز دیا تھا، پھر دونوں پہاڑی علاقوں کی سیر کے لیے کی طرف نکل چکے تھے اور اس طرح ان کی زندگی بہت اچھی گزرنے لگی تھی۔ سارا دن گھومنے پھرنے کے بعد جب وہ ہوٹل کے کمرے میں واپس آئے تو جازم حیا کو اپنی باہوں میں بھر چکا تھا۔ بیگ سے ایک بے باک نائٹی نکال کر اس کی طرف بڑھائی تھی، جو کہ اس قدر بے باک تھی کہ حیا شرم آنے لگی، اور اس کے چہرے پر لالی دیکھ کر تو جازم بھی مسکرا دیا تھا اور کہنے لگا، جاؤ ڈارلنگ اسے پہن کر آؤ، آج رات میں تمہارے ساتھ فل انجوائے کرنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر تو حیا کے جاتے ہوئے کہنے لگی، یہ تو بہت چھوٹی ہے اور اس کا گلا دیکھیں کس قدر ڈیپ ہے، اس نے تو اچھا ہے کہ وہ کچھ پہنو ہی نہ، یہ نہیں پہن سکتی، مجھے شرم آ رہی ہے۔ جازم بہت اصرار کرنے لگا کہ نہیں میں تمہیں اسی میں دیکھنا چاہتا ہوں، تو وہ کہنے لگی، اچھا ایک شرط پہ پہن لوں گی کہ آپ پہلے روم کی ساری لائٹس آف کر دیں۔ اور اس کی بات سن کر جازم کو مزید سرشاری سی ہو رہی تھی، اس نے کمرے کی ساری روشنیاں بند کر دی۔ وہ ہچکچاتے ہوئے باتھ روم میں جب نائٹی پہن کر باہر آئی تو جازم نے اسے باہوں میں بھر چکا تھا اور پھر فوراً سے ہی اس نے لائٹ بھی آن کر دی۔ شرما کر حیا کی باہوں میں سمٹ چکی تھی اور کہنے لگی، یہ کیا کیا آپ نے، مجھے شرم آ رہی ہے۔ لیکن وہ اسے اس سے دور کرتا ہوا اس کے حسین سراپے کو پورے حق کے ساتھ دیکھ رہا تھا، جہاں اس کی نظریں ٹہر رہی تھی وہیں اپنے لب رکھتا جا رہا تھا۔ دھیرے دھیرے وہ مکمل طور پر اس پر حاوی ہونے لگا تھا اور پھر رات بھر وہ ایک دوسرے کے نام کر چکے تھے۔ حیا کو جازم کا یہ رومانٹک روپ اور دل بھا چکا تھا اور وہ بھی پوری شدت سے ان لمحات کا ساتھ دینے لگی تھی۔ اسے جازم کا یہ روپ بہت اچھا لگا تھا۔ لسنرز، امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ناول پسند آیا ہوگا۔ اپنے کمنٹس لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔